पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट है वो या मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है वो पाकिस्तान की हुकूमत से क्या कारकर्दगी चाहती है। सिर्फ एक कारकर्दगी वो चाहते हैं, सिर्फ एक काम वो चाहते हैं। तो बकौल नजम सेठी वो कारकर्दगी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मारो, उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा करो। फौज को बस इस कारकर्दगी से मतलब है, उन्हें कोई और कारकर्दगी नहीं चाहिए। जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है वो यही चाहती है हुकूमत से कि पीटीआई को तबाह बर्बाद कर दो। उसकी वजह क्या है जरा ये समझिए आप। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो वाहिद पॉलिटिकल पार्टी है जिसने 70-75 साल की पाकिस्तान की सियासी तारीख के अंदर पहली मरतबा मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को एक्सपोज करके दीवार के साथ लगा दिया है। यानी ये जरूर होता था कि परवेज मुशर्रफ के दौर में एस्टेब्लिशमेंट एक्सपोज हो जाती थी, ज़िया-उल हक के दौर में कुछ हद तक एक्सपोज हो गई थी, याह्या खान के दौर में बहुत एक्सपोज हो गई थी। लेकिन मामला यहां तक नहीं गया था कि इनके कारोबार जो बिजनेसेस हैं वो भी इफेक्ट हो रहे हैं, जो बाकी सारी चीजें बजट हैं वो भी डिस्कस हो रहे हैं। यानी इमरान खान साहब एक डिफरेंट पॉलिटिकल क्लास को एड्रेस करते हैं। फर्क यह है कि नवाज शरीफ का वर्कर जो है उसकी शायद वो समझ बूझ नहीं थी, वो इस लेवल तक मामले को ले जा नहीं पाए। यहां पढ़ा लिखा वर्कर है, इसका शऊर जो है वो किसी और तरह का है और शऊर का जो जिन है वो बोतल से बाहर आ गया। अब हो ये रहा है कि ये क्लास वो वाले सवालात उठा रही है जो कभी भी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट सुनना नहीं चाहती। उनके हर मफाद को ये ढूंढते हैं और ढूंढ के उसके ऊपर जरब लगाते हैं। ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फॉलोअर्स हैं या इमरान खान साहब को जो लोग वोट करने वाले हैं, वोटर हैं या सपोर्टर हैं या उनकी पार्टी के लोग हैं, ये एस्टेब्लिशमेंट के उन जगहों पर जाकर चोट करते हैं जिस जगह पे एस्टेब्लिशमेंट को ज्यादा तकलीफ होती है। बारीक वारदातियों को ये पकड़ लेते हैं। हमेशा एस्टेब्लिशमेंट जो है वो दीवार के पीछे रहकर पुतली तमाशा खेलती थी। पहली मरतबा ये उनको दीवार के सामने निकाल कर लेकर आए। पहली मरतबा हमने सुना कि डीजी आईएसपीआर जो है वो एक पॉलिटिकल पार्टी के खिलाफ जो है वो ब्रीफिंग दे रहे हैं या बात कर रहे हैं या उनके खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। बाकायदा एक पॉलिटिकल पार्टी के खिलाफ नैरेटिव बनाया गया, उसके लिए बहुत बड़े बड़े बजट रखे गए। वजह यह है कि पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को ऐसा लगता है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये वाला शऊर कहीं सस्टेन कर गया तो उनके लिए पाकिस्तान के ऊपर अपना कंट्रोल और कब्जा जो है वो हमेशा के लिए जारी रखना वो मुमकिन नहीं रहेगा। तो उसके लिए वो चाहते हैं कि सारे सियासतदान उन्हें डिलीवर करके दें। अब परवेज खटक साहब को क्यों लाया गया, इसके बारे में राणा सनाउल्लाह साहब ने भी एक स्टेटमेंट दिया है। उनके स्टेटमेंट को देख लें या मेरे सोर्स की आप खबर को देख लें तो बात एक जैसी है। हुआ यह है कि एक लेवल से आगे ब्रूटैलिटी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीएमएलएन ये अपने गले में डालना नहीं चाहते। जुल्म जबर और फस्तायत का जो टैग इनके गले में पड़ गया है ये उससे जान छुड़ाना चाहते हैं। पीपल्स पार्टी इक्तदार का हिस्सा इसलिए नहीं बन रही कि इस वक्त मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट जो जुल्म और बर्बरियत कर रही है, पीपल्स पार्टी कहती है जी हम वजारतों में नहीं बैठते, हम इक्तदार का हिस्सा रहने दें, मौजा ਅਸੀਂ लुटांगे, लेकिन हम किसी सूरत भी हुकूमत का फेस नहीं बनना चाहते हैं। हम हुकूमत में ही, लेकिन हुकूमत का फेस हम नहीं बनना चाहते। बारीक वारदात उन्होंने भी डाली हुई है। वो इसलिए कि ये सारा कुछ हमारे खाते में पड़ जाएगा जो इस मुल्क में इस वक्त हो रहा है। पीपल्स पार्टी को ये प्रॉब्लम है और पीएमएलएन जो है उसके लोग भी अब कतराते हैं कि यार कितना आपने हमसे जुल्म करवाना है। अल्टीमेटली ये चीजें वापस आती हैं मुड़ के, उन्हें भी डर लगता है। तो एस्टेब्लिशमेंट ने अपना बंदा परवेज खटक जो है वो वहां पे इंडक्ट किया। परवेज खटक को जो खैबर पख्तूनख्वा में जितनी ब्यूरोक्रेसी है या एस्टेब्लिशमेंट का पूरा एक स्ट्रक्चर है उसके साथ कोऑर्डिनेशन में रखा जाएगा। परवेज खटक के पास इख्तियारात होंगे कि वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर चीजों को अपनी मर्जी से ऊपर नीचे कर सकेंगे। और परवेज खटक साहब जो हैं वो अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ खैबर पख्तूनख्वा में ताकत इस्तेमाल करेंगे। यानी विलन का रोल जो है वो परवेज खटक साहब ने कबूल कर लिया कि ठीक है मेरी तो सियासत तबाह हो गई लेकिन मैं पीटीआई को नहीं छोड़ूंगा खैबर पख्तूनख्वा में, क्योंकि इन्हें यह लगता है कि दोबारा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा से एक एहतजाज लेकर इस्लामाबाद की तरफ आएगी तो हर दफा तो गोलियां नहीं मारी जा सकती। अब तो जो बाइडन भी नहीं है सर पे जो सपोर्ट दे देगा, क्योंकि देखें डोनाल्ड ट्रंप जैसा भी है उसके बारे में अभी भी हुकूमत को मुकम्मल तौर पे किसी किस्म की कोई श्योरिटी या गारंटी नहीं है। इसकी मिसाल आप ऐसे ले लें कि आप राणा सनाउल्लाह साहब का ये स्टेटमेंट अगर आप पढ़ें तो आपको आइडिया हो जाएगा कि हुकूमत क्या सोचती है। राणा सनाउल्लाह कहते हैं जिस तरह अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अचानक तारीफ करके हुकूमत को खुशगवार हैरत में और मुखालिफिन को मायूसी में मुब्तला कर दिया है, इसी तरह उनका कुछ पता नहीं कि कल कोई और तरह की भी वो बात करते हैं। तो हुकूमत ये अभी भी डरी हुई है कि पता नहीं कि ट्रंप की हुकूमत इनके साथ क्या करेगी, क्योंकि वो थ्रू प्रॉपर चैनल नीचे से कुछ करारदादें और बिल तो आ रहे हैं। एक जो विल्सन का बिल है, करारदाद जो है बाइंडिंग रेजोल्यूशन,
وہ اوورسیز پاکستانی اس کی کوشش کر رہے ہیں، پتہ نہیں انہیں کامیابی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، لیکن حکومت بدستور خوفزدہ ہے، ڈری ہوئی ہے، اور ان کے دماغ میں یہ چل رہا ہے کہ پتہ نہیں ٹرمپ ان کے ساتھ کرے گا کیا، یہ ان کے دماغ میں چل رہا ہے۔ لہذا انہیں یہ لگتا ہے کہ خیبر پختونخوا کے کراؤڈ کو اس مرتبہ خیبر پختونخوا کے اندر ہی روکنا بہت ضروری ہے، اور وہاں پہ پرویز خٹک صاحب کو جو ہے وہ استعمال کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور اسی لیے ان کو وزارت دی گئی ہے، اور وہ کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کو اندر سے جانتے ہیں تو کوئی نہ کوئی گیم پرویز خٹک صاحب کریں گے۔ یہ عجیب معاملہ، اور ٹرمپ کے اوپر ان کو ٹرسٹ نہیں ہے۔ ناظرین، جہاں سہیل وڑائچ صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اتنے پڑھے لکھے آدمی ہیں لیکن انہیں بھی ابھی تک ریاست کی صحیح ڈیفینیشن کا نہیں پتا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف مقبول جماعت ضرور ہے، مگر ایک تو وہ ریاست کو قبول نہیں، دوسرا اس کی قیادت میں کوئی ایک بھی معقول شخص نہیں ہے جو حالات کو معمول پر لانے کا فن یا ہنر جانتا ہو۔ قربانیاں دینے کے باوجود کپتان اور ان کے اندھے عقیدت مند شاہ محمود قریشی پر اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہے۔ ایک تو وہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی اے میں کوئی معقول شخص نہیں ہے، وہ بات یہ ہے کہ ایسی پولیٹیکل سچویشن کسی پارٹی پہ آئی ہی نہیں، لیڈر اندر کر دیا، نہ اس کو دیکھنے دیتے ہیں، نہ سننے دیتے ہیں، نہ اس کی بات باہر آتی ہے۔ دوسرا، جو آدمی احتجاج کرتا اس کو اٹھا کے اندر ڈال دیتے ہیں، جو بندہ احتجاج نہیں کرتا اس کو جو ہے وہ کسی نہ کسی عہدے کے اوپر بٹھا دیتے ہیں۔ تو یہ جو کچھ بھی اس پارٹی کے ساتھ ہو رہا ہے، یہ وڑائچ صاحب کسی پارٹی کے ساتھ ہوا ہی نہیں پاکستان میں، یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے، اور نہ کسی پارٹی نے اس لیول کا سٹانس اور مضبوطی دکھائی ہے اسٹیبلشمنٹ کے مقابلے میں۔ اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ریاست کو قبول نہیں ہے۔ بھئی ریاست تو کہتے ہیں قومی اور صوبائی اسمبلیوں کو، قومی اور صوبائی حکومتوں کو، اور ساتھ میں جو آپ کی لوکل ایڈمنسٹریشن ہے اس کو۔ تو یہ ریاست کی جو غلط ڈیفینیشن ہے، جو فوج کو ریاست کہتے ہیں نا لوگ، وہ غلط کرتے ہیں۔ فوج جو ہے وہ ریاست کے جو 3 ستون ہیں، ان 3 ستونوں میں ایک ستون کا ایک چھوٹا حصہ ہے فوج، بس اتنا ہی ہے۔ لیکن یہ ہمارے اس طرح کے جو دانشور ہیں انہوں نے فوج کو ریاست کہہ کے ان کا بھی دماغ خراب کر دیا اور پوری قوم کا بھی کانسیپٹ خراب کر دیا۔ میرے خیال میں ریاست کا ایک بڑا وسیع معنی ہے، ریاست ایک بہت بڑی چیز ہے، تو اس کو ریاست کو ویسے ہی رہنے دیں، اور اس کے لیے آئین کا آرٹیکل 8 جو ہے اس کو بار بار پڑھتے رہا کریں، اور اس کو جب پڑھیں گے تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ ریاست ہوتی کیا ہے۔ اور جس طرح سے اس ریاست نے کیا پاکستان تحریک انصاف کے خلاف، یعنی میں ریاستی جبر کہہ رہا ہوں، کسی ایک ادارے کے اوپر خالی نہیں ڈال رہا، حالانکہ معاملہ وہیں سے ٹریگر ہوا ہے، لیکن پورا کا پورا نظام جہاں سے انصاف ملنا تھا وہ ملا ہی نہیں۔ ریاست کے کسی ایک ستون نے انصاف نہیں دیا پاکستان تحریک انصاف کو۔ ذلے شاہ کے قتل کو 2 سال ہو گئے ہیں۔ ذلے شاہ ایک دیوانہ آدمی تھا، میں اس کو خود بھی ملا ہوں۔ ہم صحافی جب جاتے تھے عمران خان صاحب سے ملنے کے لیے اندر، تو وہ باہر سے آوازیں لگا رہا ہوتا تھا کہ ہمارے خان کو بتانا کہ ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں اور ہم قربانی دے دیں گے، ہم جان دے دیں گے۔ وہ اس طرح کی باتیں کر رہا ہوتا تھا۔ جب صحافی اندر جا رہے ہوتے تھے یا پولیٹیکل لوگ اندر جا رہے ہوتے تھے تو وہ باہر کھڑا رہتا تھا، اونچی اونچی بولتا تھا۔ اور جب کبھی کسی وقت ہم لوگ باہر نکلتے تھے تو وہ آ جاتا تھا سب سے پہلے، ہاتھ میں اس کے عمران خان کی فوٹو پکڑی ہوئی ہوتی تھی۔ تو وہ ایک کریکٹر میں رہتا تھا، ایک دیوانہ آدمی تھا، اپنے لیڈر سے پیار کرنے والا تھا۔